Assalamu alaikum. May blessings of Allah be on all of you. I hope you all are doing well. It's me, Hamza Ali, and you are watching Darjan Tera. Today we will talk about gender equality, a roaring issue of all ages. Before it, let's have a glimpse of equality from my eye. पूरी दुनिया में एक सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि are men and women equal? So as a human being, both are equal. Number one, अगर आप मर्द की बात करें तो मर्द के पास ताकत रखी गई है और वो उसकी नुमाइश करके खुश होता है. आप पंजाबी से अंग्रेज़ी तक का कोई गाना उठा के देख लें. उच्चियां ने गल्लां मेरे यार दियां, जट पैदा होया बस छौन वास्ते, द बॉयज़ इन टाउन बाय थिन लिज़ी. ही ऑलवेज फ्लाउंट्स हिज मैस्कुलिनिटी. अगर दूसरी तरफ हम औरतों की बात करें तो औरतों के पास नुस्वानी हुस्न रखा गया और इस हुस्न की ताकत इतनी है कि हाबील और काबील में झगड़े की वजह भी ये नुस्वानी हुस्न था. नंबर ऑफ वुमेन इन सैलून्स आर इक्वल टू द नंबर ऑफ मैन इन जिम्स. सो एक तरफ मैस्कुलिनिटी है तो दूसरी तरफ ब्यूटी है. That means equality. नंबर 2, मर्द की अगर फिजिक्स स्ट्रॉन्ग रखी गई है तो विमेन का इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग रखा गया. नंबर 3, एक अमल का सवाब जितना एक मर्द को मिलता है उतना ही एक औरत को मिलता है. नंबर 4, इस्लाम की पहली शहीद खातून सुमैया और उन्हीं के हस्बैंड यासिर. नंबर 5, मिन ज़ाकरिन औ उनसा मिन बाज़ुकुम अला बाज़, दे बोथ आर फ्रॉम ईच अदर. उसी माँ से मर्द भी पैदा होता है, उसी माँ से औरत भी पैदा होती है. नंबर 6, औरत को अगर हिजाब करने का हुक्म है तो मर्द को भी उसी जगह हुक्म है कि आप अपनी नज़रों को झुकाएं. नंबर 7, कलमे से लेके नमाज रोज़े से होते हुए तालीम तक सारे हुक्म मर्द को और औरत को बराबर हैं. नंबर 8, जन्नत और जहन्नुम का हुक्म दोनों के लिए यकसा है. दोनों इखलाकी, समाजी, रूहानी, मजहबी हर इक़्तिदार में बिल्कुल बराबर हैं. और ये इक्वालिटी सिर्फ मर्द और औरत में ही नहीं है, अल्लाह ताला ने मुकाफ़ात अमल के ज़रिए अपने निज़ाम में हर चीज़ में रख दिया. जैसा कि आज आप अपने माँ बाप के साथ बुरा सलूक करेंगे तो कल को आपकी औलाद भी आपके साथ बुरा सलूक करेगी. इसका मतलब बराबरी. अगर आज आप बीज लगाएंगे तो कल को वही बीज दरख्त बन के आपको छाँव देगा. इसका मतलब है बराबरी. जितने लोग भूख से मरते हैं उतने ही लोग आज मोटापे का शिकार होकर मरते हैं. इसका मतलब है बराबरी. इसके अलावा अमीर लोग कल गरीब की बेटियों को नचाते थे, आज उनकी बेटियां टिकटॉक पर डांस करती हैं. बराबरी है. दिन है तो रात है, जहालत है तो रोशनी है. हर निज़ाम में बराबरी है. व्हेन वी टॉक अबाउट इस्लाम, इस्लाम में भी इक्वालिटी है और इसको समझने के लिए एक बड़ी उम्दा मिसाल दी जाती है. फ़र्ज़ करें कि एक इम्तिहान में काफ़ी बच्चों ने हिस्सा लिया और उनमें से 2, इमरान और आयशा, पहले नंबर पर आए हैं. इन दोनों ने 100 में से 80 नंबर हासिल किए हैं. पेपर में 10 सवाल थे और हर सवाल के 10 ही नंबर थे. अगर आप इनकी आंसर शीट देखें, यहाँ पे आपको होपफुली नज़र आ रहा होगा. इन क्वेश्चन नंबर 1 इमरान के 10 में से 10 नंबर हैं जबकि आयशा के 10 में से 6 नंबर हैं. सो इन आंसर टू क्वेश्चन नंबर 1 इमरान हैज़ अ डिग्री ऑफ एडवांटेज ओवर आयशा. व्हेन वी टॉक अबाउट क्वेश्चन नंबर 2 तो इमरान के 10 में से 6 नंबर हैं जबकि आयशा के 10 में से 10 नंबर हैं. सो इन आंसर टू क्वेश्चन नंबर 2 आयशा हैज़ अ डिग्री ऑफ एडवांटेज ओवर इमरान. बाकी सारे सवालों के जवाबों में दोनों को 10 में से 8 नंबर मिले हैं. अगर आप इनके सारे नंबरों को जमा करेंगे तो दोनों को 100 में से 80 नंबर मिले हैं. तो इन आंसर टू क्वेश्चन नंबर 1 इमरान हैज़ डिग्री ऑफ एडवांटेज ओवर आयशा. इन आंसर टू क्वेश्चन नंबर 2 आयशा हैज़ डिग्री ऑफ एडवांटेज ओवर इमरान. एट दी एंड बोथ आर इक्वल. इसी तरह इस्लाम में कुछ जगहों पर मर्द के पास अहमियत है, कुछ जगहों पर औरत के पास अहमियत है. बोथ आर फिजिकली, बायोलॉजिकली एंड साइकोलॉजिकली डिफरेंट. सो डिपेंडिंग अपॉन देयर बायोलॉजिकल एंड साइकोलॉजिकल मेकअप देयर रोल्स आर डिफरेंट. एंड व्हेन वी टॉक अबाउट अ फैमिली स्ट्रक्चर इन इस्लाम तो घर का सरबराह मर्द को बनाया गया है. कुरान की एक आयत है, अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा बिमा फ़ज़लल्लाहु बाज़ुकुम अला बाज़, एंड men are in charge of women because Allah has made one of them to excel the other and because they spend of their property. तो मियाँ और बीवी के रिश्ते में अहमियत मर्द के पास है. इसी तरह अगर हम औरत की बात करें तो उसी घर में जब वो औरत माँ बनती है तो उसके 5 या 10 जितने भी बेटे हों वो सारे उस अपनी माँ की अतात में लग जाते हैं. तो वो 5 या 10 जितने भी बेटे हैं वो भी तो मर्द हैं. वहाँ पे औरत सिर्फ एक मर्द की अतात कर रही थी. यहाँ पे 5 या 10 जितने भी उसके बेटे हैं वो सारे उस एक औरत की अतात कर रहे हैं जो कि उसकी माँ है. तो इस्लाम ने औरत को भी उतना ही अपलिफ्ट किया है जितना कि एक मर्द को किया है.
اسی طرح ایک حدیث ہے، ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور اس نے حاضری کے بعد عرض کیا کہ اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میرا حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے دوبارہ پوچھا کہ اس کے بعد؟ حضور نے فرمایا تمہاری ماں۔ اس نے دوبارہ پوچھا کہ اس کے بعد؟ حضور نے فرمایا تمہاری ماں۔ پھر اس نے چوتھی بار پوچھا کہ اس کے بعد؟ تو حضور نے فرمایا تمہارا باپ۔ یہاں پہ 75% فضیلت جو ہے وہ عورت کو دی گئی ہے اور 25% فضیلت باپ کے پاس ہے۔ اب باپ کہے کہ میں ماں بننا چاہتا ہوں تو وہ نہیں بن سکتا۔ اسی طرح آج سائنس کی اسٹڈی سے ہمیں پتہ چلتا ہے a woman can take care of child better than a man۔ اسلام میں کچھ جگہ پر مرد کے پاس اہمیت ہے، کچھ جگہ پر عورت کے پاس اہمیت ہے، اور یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ کسی ایک کو سربراہ کیوں بنایا گیا ہے؟ It is basically because no institution can have two heads of equal authority. It would be a one chairperson, one managing director, and even one head of state. To have an organized family, there must be a one head, and the head is husband. آج چھوٹی سے چھوٹی کمپنی بھی بنتی ہے تو پہلے یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ اس کا سربراہ کون ہوگا۔ دنیا میں ادارے ریاستیں قائم ہیں مگر کوئی ادارہ برابری کی سطح پر قائم نہیں ہے، کیونکہ برابری پر صرف انتشار پیدا ہوتا ہے۔ مرد کو سربراہ کا ٹائٹل اس لیے دیا گیا کیونکہ اس کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ڈالی گئی ہے۔ سردی ہو، گرمی ہو، دھوپ ہو، چھاؤں ہو، کما کے لانے کی ذمہ داری تو مرد کی ہے۔ بھوک بھی روز لگتی ہے، سارے اخراجات مرد نے پورے کرنے ہیں، اس وجہ سے اس کو سربراہ کا ٹائٹل دیا گیا۔ عورت کمانے یا معیشت کی جدوجہد کرنے کی مکلف ہی نہیں ہے۔ آپ کسی عورت سے پوچھ کے دیکھیں کیا وہ اس بات کے لیے تیار ہے کہ وہ دن رات کام کرے، اپنے مرد اور بچوں کے اخراجات پورے کرے، بجلی کا بل بھی دے، کرایہ بھی دے اور دیگر اخراجات کو بھی دیکھے، یا پھر وہ اس بات کے لیے تیار ہے کہ وہ صبح اٹھے اور اس کے اخراجات پورے کر دیے جائیں؟ یہ اصل میں مرد کو سربراہ کا ٹائٹل دے کے عورت کو اپلفٹ کیا گیا۔ مسئلہ غلط وقت پر برابری ڈیمانڈ کرنے سے آتا ہے۔ عورت برابری تب ڈیمانڈ کرتی ہے جب وہ بیوی کے عہدے پہ ہوتی ہے۔ اسے چاہیے کہ وہ انتظار کرے، جب وہ ماں بنے گی اس کے 5 یا 10 جتنے بھی بیٹے ہوں گے سب اس کی اطاعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ ہمارے ہاں تو کچھ رائٹرز نے یہ بھی لکھا ہے کہ مرد کے پاس پیسہ آتا ہے وہ سب سے پہلے یہ سوچتا ہے کہ اس نے اپنی بیوی اور بچوں کو ایک اچھا گزر بسر دینا ہے کیونکہ اس کے اوپر ذمہ داری ڈالی گئی ہے۔ لیکن جیسے ہی عورت کے پاس پیسہ آتا ہے تو وہ یہ سوچتی ہے کہ مجھے اب مرد کی ضرورت نہیں رہی، میں اپنے سارے اخراجات پورے خود کر سکتی ہوں۔ اسی طرح سے اگر آپ دنیا کے بڑے بزنس مین دیکھیں تو ان کی طلاقیں ہیں، جیسا کہ شیخ محمد بن راشد المخدوم طلاق، بل اینڈ میلنڈا گیٹس طلاق، جیف بیزوس اینڈ میکنزی اسکاٹ طلاق، اسٹیو اینڈ ایلن وین طلاق، جونی ڈیپ اینڈ ایمبر ہرڈ طلاق۔ اسی طرح سے اگر آپ پاکستانی شوبز کو دیکھیں تو ان میں بھی آپ کو طلاقیں ہی نظر آئیں گی۔ عروہ، نور بخاری، شمون عباسی، عتیقہ اوڑو، فیصل قریشی، فضا علی، ابھی ریسنٹلی آئمہ بیگ کی منگنی ٹوٹی ہے۔ ریزنز ان کی الگ الگ ہو سکتی ہیں مگر بنیادی وجہ ڈیسیژنز میں ڈیڈ لاک ہے۔ So there must be somebody who should have the final authority in the house. In Islam, the husband has the responsibility of taking care of his wife, but it doesn't mean that he has to behave harshly towards her, or he has to compel her, or he has to subject her to his will, or he has to suppress her individuality. اگر ہم بالکل برابری کرتے ہیں تو مرد عورت بن جاتی ہے اور عورت مرد بن جاتا ہے، کیونکہ بالکل برابری ہے، جو جس سے چاہتا ہے وہ شادی کرتا ہے۔ لیسبینز، گیز، بائی سیکچولز، ٹرانسجینڈرز اینڈ کوئرز، ان سب کے کانسیپٹس باہر نکل کے آتے ہیں کیونکہ برابری ہے نا بھائی۔ صرف اس ایکویلٹی کے کانسیپٹ کو غلط استعمال کر کے ہم بہت سارے فتنوں کو جنم دیتے ہیں۔ میریٹل ریپ، ایکسیپٹنس آف پروسٹیٹیوشنل ورک، لیٹ ابورشن، یہ سارے وہ کانسیپٹس ہیں جو مغرب کے ہیں اور ہم اپنی سوسائٹی پہ مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ Actually, the Western talk of women's liberation is nothing but a disguised form of exploitation of body, of deprivation of honor, and degradation of soul. The Western society claiming to uplift the woman have actually degraded her to the status of concubines, mistresses, and society butterflies, which are employed as merely tools in the hands of sex marketeers and pleasure seekers, which are hidden behind the colorful skin of art and culture. یہی سبق دیتا ہے ہمیں ہر شام کا سورج کہ مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔